पेशी पर आए हुए थे इमरान खान साहब। एक चलते फिरते ऐसे सहाफ़ी ने सवाल किया कि खान साहब, हमने सुना है कि बुशरा बेगम को कुछ हीरो के सेट मिले हैं, उस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? इमरान खान साहब ने कहा कोई महंगी चीज़ की बात करें, ऐसे बड़े भाई वो रिएक्शन ही ऐसा देती है कि मतलब ये क्या है, 450 कनाल ज़मीन, 458 कनाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ दानिश खालिद। अगर उसे एक खराश भी आई ना तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ये डायलॉग हमें सुनने को मिलता है फिल्मों में, मूवीज़ में, कि हीरो साहब बोल रहे होते हैं किसी दुश्मन को, किसी विलन को, कि अगर मेरी हीरोइन को एक खराश भी आई तो भाईजान आपकी खैर नहीं होगी। लेकिन ऐसा कुछ हकीकत में हुआ था। पाकिस्तान की सियासत के मैदानों में ऐसा कुछ साल पहले हकीकत में हुआ था। पाकिस्तानी सियासत के जो हीरो हैं हीरो वो हैं भाई, हम ये मानने को तैयार हैं, मैं भी मानने को तैयार हूँ। जो नहीं मानते वो भी इस बात को मान लें कि वो कौम और आवाम के हीरो तो बन चुके हैं। जैसे कैसे बने हैं वो अलग बात है, लेकिन वो हीरो हैं। उन्हें माइनस करने की कोशिश की जा रही है। काफ़ी सारे जो ओहदेदारान हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की बात कर रहा हूँ, कि काफ़ी सारे लोग उनकी पार्टी को छोड़कर जा रहे हैं। शेरी मज़ारी साहब अभी आज छोड़ के चली गई हैं। अगर ये प्रेशर, दबाव और ज़बरदस्ती उनसे कराया जा रहा है तो ये बिल्कुल गलत है। भाई देखिए, अगर आप इमरान अहमद खान को माइनस करना चाहते हैं तो आप मैदान में आए, इलेक्शन कराएं, झगड़ा मुकाएं, उन्हें माइनस करें, बात ख़त्म करें। ऐसे हथकंडे अगर आप करा रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत है। मेरे नज़रिए में ये बिल्कुल गलत है। अगर वो मजबूरी में छोड़ रहे हैं वो अलग बात है, वो फिर ठीक है भाई, चलता है। हम आगे की तरफ चलते हैं। इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब ने कुछ साल पहले 2019 में जो उन्होंने खुद एक DGISI तैनात किया था, जनरल आसिम मुनीर, 2018 में 8 महीनों के बाद उन्हें रात के 11:30 बजे ओहदे से हटा दिया था। रात के 11:30 बजे वैसे बड़े काम होते हैं, कभी अदालतें खुल जाती हैं, कभी फिर जब उन्हें हटाया गया जनरल आसिम मुनीर को, फिर जनरल फैज़ हमीद आकर रात के 11:30 बजे चार्ज संभाल लेते हैं DGISI का, और जनरल आसिम मुनीर को गुजरांवाला का कोर कमांडर तैनात कर दिया जाता है। क्यों? वजह यह बनी थी कि जनरल आसिम मुनीर ने कुछ शवाहिद दिए थे, कुछ सबूत दिए थे कि इमरान खान साहब आपकी बेगम बुशरा बीबी इन केसेस में, करप्शन के केसेस में मुलविस हैं। इमरान खान साहब खराज भी नहीं आए थे बुशरा बेगम को, सिर्फ बात हुई थी। इमरान खान साहब इतने गुस्से में आए कि रात के 11:30 बजे उन्हें ओहदे से हटा दिया। उन्हें ओहदे से हटाकर कोर कमांडर तैनात कर दिया, और फैज़ हमीद को रात के 11:30 बजे, वैसे 11:30 बजे रात के बड़े काम होते हैं, मैं पहले ही बता चुका हूँ, कभी किसी को कुर्सी से हटा दिया जाता है। बहुत ऐसे दर्द 11:30 मेरे ख्याल में जब भी सुनते होंगे 11:30-12 तो बहुत दुख होता होगा मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों को। खैर, अल्लाह अच्छाई करे उनके साथ, अल्लाह करे सी चंगियाँ मुक वैसे तंगिया। खान साहब टेंशन नहीं करनी खान, हम आपके साथ हैं। इमरान खान साहब ने इस बात की तरदीद कर दी है। ये खबर शाये हुई थी बरतानवी अखबार के एक आर्टिकल में कि ऐसा ऐसा मामला हुआ था 2019 में, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा ऐसा कोई मामला नहीं हुआ था। उन्होंने कल एक ट्वीट की है कि मैं इस चीज़ की तरदीद करता हूं, मुझे कोई शवाहिद नहीं दिखाए गए थे, और ना ही मैंने इस बिना पर जनरल आसिम मुनीर को DGISI के ओहदे से हटाया था। लेकिन इमरान खान साहब ने साथ वजह नहीं बता दी। मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को वजह बता देनी चाहिए थी कि भाई आप खुद जिस बंदे को DGISI बना रहे हैं, और 8 महीनों के बाद, सिर्फ 8 महीनों के बाद रात के 11:30 बजे इतनी क्या इमरजेंसी पड़ गई थी कि आपने उन्हें ओहदे से हटा दिया? आपने तो बताया नहीं, मुबैना चीज़ नहीं है कि आपने क्यों हटाया। आप इस चीज़ का वैसे जवाब दे देना चाहिए था, लेकिन अब भी ये एक सवाल है कि आपने उन्हें क्यों हटाया था। आप तो वैसे बुशरा बेगम की साइड ले रहे हैं, लेनी चाहिए भाई, आपकी बेगम है वो, कि उन्हें कोई केसेस में मुलविस नहीं है, उन्हें उनके मुझे कोई शवाहिद नहीं दिखाए गए थे। अगर आप उनको सेव करना चाह रहे हैं तो आप ये बता दें कि आपने उन्हें क्यों हटाया था। और फैसल गौड़ा साहब कहते हैं कि खान साहब ये भी बता दें कि आप इस चीज़ की कोशिश में क्यों थे कि वो आर्मी चीफ ना बने। आपने आज़ादी मार्च क्यों शुरू किया, आपको गोलियां क्यों लगी? मैं नहीं कह रहा, फैसल गौड़ा साहब कहते हैं कि खान साहब इन चीज़ों का भी जवाब दे दें कि ये सब कुछ मामला क्यों हुआ। सिर्फ इस वजह से कि आप नहीं चाहते थे कि जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तानी आर्मी चीफ तैनात हों।
کیا آپ نے اس وجہ سے آزادی مارچ عوام کو پاگل بنا کر شروع کیا؟ کیا آپ نے اس وجہ سے وہ گولیوں والا ڈھونگ رچایا؟ میں نہیں کہہ رہا، وہ کہہ رہے تھے، وہ آپ کی پارٹی کے اہم کارکن تھے، آپ کے بڑے قریبی بندے تھے، وہ اب بھی کہتے ہیں کہ عمران خان میرا لیڈر ہے، لیکن یہ معاملات کیوں ہوئے تھے؟ آپ کیوں چاہ رہے تھے کہ قتل و غارت ہو احتجاج میں جو آپ نے آزادی مارچ لانگ مارچ شروع کیا تھا؟ صرف اس لیے کہ آپ چاہتے تھے کہ جنرل عاصم منیر آرمی چیف تعینات نہ ہوں؟ کیوں آپ نے انہیں عہدے سے کیوں ہٹایا تھا؟ آپ کیوں چاہتے تھے کہ وہ آرمی چیف تعینات نہ ہوں؟ یہ سوال ہے آپ سے، دو سوال ہیں، آپ ان کا جواب میرے خیال میں دیں گے، اچھی بات ہے، آپ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، خان صاحب رات کے 11:30 بجے اتارے گئے تھے، تو آپ کو یہ جواب دینا چاہیے تھا کہ کیوں ایسا کیوں آپ کرنا چاہ رہے تھے۔ آپ تو یہاں تک آ گئے تھے کہ آپ کا سب سے بڑا دشمن جنرل قمر جاوید باجوہ کہ انہیں آپ ایکسٹینشن دے دیں، کہ جو موجودہ حکومت تھی انہیں ایکسٹینشن دے دیں، جنرل عاصم منیر آرمی چیف تعینات نہ ہوں کیوں؟ اور اگلے دن آپ آ کر کہتے ہیں کہ بڑے اچھے بندے ہیں، ہم نے سنا ہے ایسا کہ حافظ قرآن ہے ماشاءاللہ اور امیدوں پر پورا اتریں گے۔ آپ نے سنا ہے بھائی، آپ نے انہیں خود تعینات کیا تھا، بڑے اچھے سے جانتے ہیں آپ انہیں۔ فیصل ووہرا صاحب نے بھی کہا ہے کہ بھائی یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ عمران خان صاحب کو وہ شواہد دکھائے گئے تھے، عمران خان صاحب کو سامنے رکھا گیا تھا جنرل عاصم منیر اور قمر جاوید باجوہ صاحب نے کہ بھائی یہ آپ کی بیگم کے کرپشن کے ثبوت ہمارے پاس ہیں۔ انہوں نے کہا فیصل ووہرا صاحب نے کہ میں نے جنرل عاصم منیر کو کہا تھا کہ آپ ایسا نہ کریں، یہ آپ کے الٹ بازی آ جائے گی، آپ پر بازی آ جائے گی، لیکن انہوں نے کہا تھا جنرل عاصم منیر نے جب وہ DGISI تھے کہ میں اپنے وزیر اعظم کے ساتھ غداری نہیں کر سکتا۔ انہوں نے عمران خان صاحب سے محبت کا اظہار کیا تھا، عمران خان صاحب نے کیا ریئیکشن دیا؟ چلے آپ نے اگر اس بنا پر خان صاحب نہیں ریئیکشن دیا تو ہمیں بتائیں، عوام کو بتائیں کہ آپ نے کیوں کیا ایسا۔ رات کے 11:30 بجے آپ نے انہیں عہدے سے کیوں ہٹایا؟ آپ کو جو ہٹایا گیا عہدے سے ہمیں معلوم ہے، بڑے امریکی جو لوگ ہیں بڑے سازشیں کرتے ہیں، زرداری نے سازش کی، وہ لندن میں جو بیٹھا ہے اس نے سازش کی، آپ کو 11:30 بجے کیوں ہٹایا گیا ہمیں پتہ ہے، لیکن انہیں آپ نے کیوں ہٹایا یہ ہمیں نہیں پتہ۔ جو آج ہمارے آرمی چیف ہیں انہیں بطور DGISI رات کے 11:30 بجے عہدے سے کیوں ہٹایا، اس بات کا ہمیں جواب چاہیے۔ میں پہلے بھی کہتا رہتا ہوں کہ بھائی یہ عام سی باتیں ہیں عمران خان صاحب کے لیے کہ 450 کنال زمین پر اب کیا کیس ہے؟ پیشی پر آئے ہوئے تھے عمران خان صاحب، ایک چلتے پھرتے ایسے صحافی نے سوال کیا کہ خان صاحب ہم نے سنا ہے کہ بشرا بیگم کو کچھ ہیروں کے سیٹ ملے ہیں، اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ عمران خان صاحب نے کہا کوئی مہنگی چیز کی بات کریں، ایسے بڑے بھائی وہ ریئیکشن ایسا دیتی ہے کہ مطلب یہ کیا ہے؟ 450 کنال زمین، 458 کنال کیا ہے؟ یہ جو کیس کہہ رہے ہیں کہ ایک ہیرو کا سیٹ، یہ کیا ہے بھائی؟ بالکل یہ کیا ہے؟ خان صاحب ان سے اوپر کے بندے ہیں، خان صاحب اوپر کا لیول رکھتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں، ان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھائی یہ تو عام چیزیں ہیں، ان کو تو میں کسی کھاتے میں بھی نہیں لاتا۔ آپ وہ کیسز پکڑے جو حقیقت میں بہت بہت بڑے ہیں، شاید وقت کے ساتھ وہ بھی باہر آئیں گے، خان صاحب وہ بھی آ جائیں گے، پر ابھی میرے خیال میں آپ کو ان کا جواب دینا چاہیے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا تھا۔ ویسے آپ آج کل بڑے سکون میں ہیں، پرسکون ہیں کہ باتیں نہیں کر رہے آپ جنرل عاصم منیر صاحب پر۔ میرے خیال میں وہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ تولے سے پانی نکل چکا ہے۔ اللہ آپ کو عمران خان صاحب خوش رکھے، آج پھر آپ کی بیل ہو گئی۔ ہم نہیں چاہتے کہ آپ کو گرفتار کریں یا پھر مزید جو معاملات ہیں ملک کے خراب ہوں، لیکن یہ ہے کہ عوام کو آپ جو جس طرف لے کے جا رہے ہیں وہ بند کریں، مہربانی کریں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ جو کیسز آپ پر ہیں، بلکہ وہ تو میں کہہ چکا ہوں کہ بھائی یہ عام کیسز ہیں، ان پر وہ خان صاحب کو کچھ مسئلہ بھی نہیں ہے کہ وہ کوئی بڑا کیس لاؤ کہ یہ کیا ہے۔ خیر خان صاحب اللہ کرے سی چنگیاں، اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ حافظ۔